अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मौसम नज़ीर है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उसके ऊपर भी जो है वो तफसील से बात करते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें जनाब, बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। हमारा जो पड़ोसी मुल्क है वहाँ पर जनाब बड़ा शोर मचा हुआ है और एक थरथल्ली मची हुई है। और वजह क्या है कि पाकिस्तान एक मिसाइल बनाने जा रहा है। इसकी हकीकत क्या है वो आपके सामने रखते हैं, इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं, लेकिन शोर बहुत मचा हुआ है। इसके अलावा जनाब फ़लस्तीन के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आई है, उसके ऊपर भी तफसील से बात करते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है। और इसके साथ साथ जनाब PTI में जनाब आपस में जो है वो जो लड़ाइयों का सिलसिला है वो अभी तक जारी है। कल फिर एक और लड़ाई हुई है, इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। इसकी वजह क्या है उसके ऊपर जो है वो शेर अफजल मरवत ने भी कमेंट्री की है। बड़े अरसे बाद जो है वो शेर अफजल मरवत ने इन मामलात के ऊपर कमेंट्री की है। उन्होंने क्या गुफ्तगू की है वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले जनाब फ़लस्तीन के हवाले से जो खबर आई है, जो टाइम ऑफ इजराइल ने दी है और बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, और वो ये कहता है कि जी इस हफ्ते के शुरू में ईरान पर अमरीकी हमले के बाद इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने गज़ा में जंग के तेज़ी से खात्मे में और इब्राहिम मुआहदे की तौसीह पर इत्तफाक किया है। और इजराइल ह्यूम से बातचीत से वाकिफ़ ज़रिए का हवाला देते हुए रिपोर्ट किया गया है कि उसने कहा कि जी ट्रंप और नेतन्याहू ने फ़ोन कॉल पर इस बात पर इत्तफाक किया है कि गज़ा में जंग 2 हफ्तों में ख़त्म हो जाएगी। और उसने कहा कि जी मुत्तहिदा अरब इमारात और मिस्र समेत 4 अरब रियासतें हमास की जगह गज़ा की पट्टी पर मुश्तरका तौर पर हुकूमत करेंगी। ये अब एक जो है वो नया प्लान सामने आ रहा है। इसमें कहा गया कि जी दहशतगर्द ग्रुप की क़यादत को जिला वतन कर दिया जाएगा और तमाम यरगमालियों को जो है वो रिहा कर दिया जाएगा। आगे ये खबर कहती है कि ताहम अरब इत्तेहादियों ने बारहा इस बात पर जोर दिया है कि वो गज़ा की जंग के बाद की बहाली में हिस्सा नहीं लेंगे जब तक कि फ़लस्तीनी अथॉरिटी को गज़ा में कदम जमाने के लिए इजराइल की रजामंदी के बगैर मुस्तकबिल के दियोर रियासती हल के रास्ते के हिस्से के तौर पर नेतन्याहू ने पट्टी में फ़लस्तीनी अथॉरिटी के किसी भी किरदार को साफ तौर पर जो है वो मुस्तरद कर दिया है। इसके अलावा हमास की क़यादत ने भी तवील अरसे से जिला वतनी के मुतालबात को जो है वो रद्द कर रखा है। तो ये एक जो है वो अब नया प्लान डिस्कस किया जा रहा है और ये एक नया प्लान सामने आ रहा है कि हमास को जो है वो वहाँ से निकाल दिया जाएगा। एक डेवलपमेंट जनाब ये हुई है। इसके अलावा जो इजराइल और ईरान के दरमियान जो जंग हुई है उसमें जनाब ये खबर सामने आई है कि 12 रोज़ा जंग में इजराइल को तकरीबन जो है वो कहा जाता है कि 12 अरब डॉलर का और मजमूई तौर पर बताया जाता है कि तकरीबन 20 अरब डॉलर तक का मुआशी नुकसान पहुँचा है। और ये नुकसान फौजी अखराजात, इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही, मिसाइल हमलों, मुतासरीन को मुआवजे और कारोबारी नुकसानात पर मुश्तमिल है। इजरायली मईशत पर दबाव इतना शदीद है कि मुल्क का मालियाती खसारा 6% तक पहुँचने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। इजरायली अखबारात के मुताबिक जंग के दौरान सिर्फ फौजी अखराजात 5 अरब डॉलर तक जा पहुँचे। 15,000 से ज़ायद शहरियों को अपने घर छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। इन मुतासरीन के लिए हुकूमत को होटल अखराजात और दोबारा तामीर के अखराजात बर्दाश्त करना पड़ रहे हैं। इजरायली वजारत ख़जाना अब अमरीका से माली इमदाद या कर्ज की ज़मानत हासिल करने पर गौर कर रहे हैं ताकि फ़ौजी बजट की ज़रूरियात पूरी की जा सके। जंग के बाद अब तक 41,000 से ज़ायद मुआवजे के दावे हुकूमती फ़ंड में जमा हो चुके हैं। तो एक डेवलपमेंट जनाब ये हुई है। इसके अलावा ईरान के सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खमेनी। उन्होंने हालिया जंग में ईरान की फतह का जनाब ऐलान करते हुए ईरानी कौम को तारीखी कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। उन्होंने कहा है कि सयोनी रियासत का वजूद जंग में बिखर कर रह गया है जबकि अमरीका को इस जंग में कोई कामयाबी हासिल नहीं हो सकी। सुप्रीम लीडर ने एक सरकारी खिताब में कहा कि ईरान की मुसल्लह अफवाज, अवाम और मुजामती मुहाज ने दुश्मन के तमाम अज़ाइम खाक में मिला दिए। उन्होंने कहा कि अमरीका को जंग में शमूलियत से पहले ये एहसास हो चुका था कि अगर वो मुदाखलत ना करे तो इसराइल मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाएगा। ताहम बावजूद मुदाखलत के अमरीका न सिर्फ अपने अहदाफ में नाकाम रहा बल्कि उसकी साख को भी शदीद नुकसान पहुँचा है। तो ये एक आयतुल्लाह खमेनी जो ईरान के सुप्रीम लीडर है उनकी जानिब से भी जो है वो एक अहम पैगाम सामने आया है। इसके अलावा जनाब अब आ जाएं उस मिसाइल के ऊपर जिसकी वजह से जो है वो इंडिया में बड़ा शोर मचा हुआ है। मैं थोड़ा सा ना इसका बैकग्राउंड आपको बता देता हूँ, फिर इसके ऊपर जो है वो बात करते हैं कि आखिर इंडिया में क्या शोर मचा हुआ है या वो क्या गेम खेलने की कोशिश कर रहे हैं। इसका जनाब ये फॉरेन अफेयर्स एक मैगजीन है, बड़ी मशहूर मैगजीन है, आप सब ने इसका नाम सुना होगा। उन्होंने एक मजमून छापा है जो कि तकरीबन 6,645 अल्फाज का मजमून है, एक बहुत बड़ा मजमून है। उसका टाइटल है जनाब हाउ टू सर्वाइव द न्यू न्यूक्लियर एज, नेशनल सिक्योरिटी इन अ वर्ल्ड ऑफ प्रोलिफरेटिंग रिस्क एंड एनरोडिंग कॉन्स्ट्रेंट्स। 40 पैराग्राफ का तकरीबन ये जो है वो मजमून है। और लेकिन इसके अंदर जो एक पैराग्राफ है जिसको 2 लोगों ने लिखा है, विपिंग नारंग और प्राणीवादी, इन दोनों ने ये लिखा है। और इस पैराग्राफ के अंदर ही जो है वो पाकिस्तान का जिक्र है जिसकी वजह से जो है वो भारत के अंदर शोर मचा हुआ है। मैं उर्दू में बता देता हूँ इसके अंदर कहा गया उसके अंदर लिखा है कि जी पाकिस्तान की तरफ से एक और ख़तरा सामने आया है। अगरचे पाकिस्तान का दावा है कि उसका जोरी प्रोग्राम सख्ती से भारत को रोकने पर मरकूज है जिससे रिवायती फौजी बरतरी हासिल है। अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसियों ने यह नतीजा अक्स किया है कि पाकिस्तानी फौज एक ICBM तैयार कर रही है। अब ICBM से मुराद है इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। ये उस मिसाइल को बेसिकली कहते हैं कि जिसकी रेंज जो है वो 5,500 किलोमीटर तक की होती है।
اور اس کی جو رینج ہے اس میں لکھا گیا اس کی جو رینج ہے اس کے مطابق وہ بر اعظم امریکہ تک بھی پہنچ سکے گا۔ اس طرح کی صلاحیت کے اصول میں پاکستان امریکہ کو یا تو روک تھام کے حملے میں اپنے ہتھیاروں کو ختم کرنے کی کوشش کرنے یا مستقبل میں ہندوستان اور پاکستان کے تنازع میں ہندوستان کی جانب سے مداخلت کرنے سے روکنے کی کوشش کر رہا ہے۔ قطع نظر جیسا کہ امریکی حکام نے نوٹ کیا ہے کہ اگر پاکستان انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل حاصل کر لیتا ہے تو واشنگٹن کے پاس ملک کے ساتھ جوہری مخالفت کے طور پر سلوک کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں رہے گا۔ آگے لکھتا ہے انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل کے ساتھ کوئی دوسرا ملک جو امریکہ کو نشانہ بنا سکتا ہے اسے دوست نہیں سمجھا جاتا۔ مختصر لب لباب اگر میں آپ کو بتاؤں تو اس میں یہ کہا گیا کہ جی پاکستان ایک ایسا میزائل بنا رہا ہے اس سے جو ہے وہ امریکہ کو بھی ٹارگٹ کر پائے گا یا امریکہ کو ٹارگٹ کر سکے گا، اور اس میں یہ بھی کہا گیا کہ جس ملک کے پاس بھی یہ میزائل ہوتا ہے اس کو جو ہے وہ امریکہ کو اچھی نظر سے نہیں دیکھتا۔ یہ امریکن انٹیلیجنس نے رپورٹ کیا۔ ذہن میں رکھے گا کہ پاکستان نے اس کو کنفرم نہیں کیا یا پاکستان کی جانب سے کوئی بھی ابھی اس طرح کی جو ہے وہ خبر نہیں آئی، لیکن اس کے بعد ہمارے پڑوسی ملک میں جو شور مچتا ہے، میں ابھی آپ کے سامنے چیزیں رکھتا ہوں کہ گیم کیا کھیل رہے ہیں۔ یہ دی اکنامک ٹائمز ہے، اس میں جناب اس کی جو ٹائٹل لائن ہے اس میں لکھا ہے پاکستان میں سون جوائن این ایکسکلوسیو نیوکلیر میزائل کلب اینڈ ہیئرز وائی دا یو ایس از ورڈ۔ اس نے کہہ دیا کہ جی یو ایس جو ہے وہ پریشان ہو گیا ہے، آگے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، پہلے چیزیں سامنے رکھتے پھر میں بتاتا ہوں کہ یہ گیم کیا کھیل رہے ہیں۔ ہندوستان ٹائمز وہ لکھتا ہے جناب پاکستان ڈیولپنگ نیوکلیر کیپیبل ICBM یعنی کہ انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میزائل دیٹ کوڈ ریچ US آفٹر انڈیاز آپریشن سندور رپورٹس۔ اس نے اس کے اندر جو ہے وہ آپریشن سندور کو بھی بیچ میں ڈال دیا ہے۔ خیر اس اچھا پیراگراف میں کوئی ایسی ذکر نہیں تھا۔ آگے آ جائیں، یہ ایک اور ان کا ادارہ ہے وہ لکھتا ہے جناب پاکستان ڈیولپنگ نیوکلیر میزائل دیٹ کین ریچ یونائٹڈ اسٹیٹس۔ اچھا اب اس کے اندر جو ہے وہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب امریکہ پریشان ہے اور اس طرح کی جو ہے وہ باتیں کر رہے ہیں۔ اچھا یہ سارا پیراگراف آپ اگر اٹھا کے دیکھ لیں، یہ اس پیراگراف سے جو ہے وہ یہ پاگل ہوئے ہیں، اور ان سے بندہ جا کے پوچھے، مطلب ان میں عقل نہیں ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی کہ ان کے اندر جو ہے وہ عقل نہیں ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب امریکہ جو ہے وہ پریشان ہوا ہے۔ ان سے کوئی بندہ جا کے پوچھے کہ اگر امریکہ پریشان ہوتا یا ڈونلڈ ٹرمپ پریشان ہوتا تو کیا وہ ہمارے فیلڈ مارشل کو جو ہے وہ کھانے پہ بلاتا، یا وہ جگہ جگہ پہ جہاں پہ اس کو مائک دکھتا ہے وہاں پر جو ہے وہ پاکستان کی تعریف کر دیتا ہے، پاکستان کے وزیر اعظم کی تعریف کر دیتا ہے، پاکستان کے فیلڈ مارشل کی تعریف کر دیتا ہے۔ لیکن یہ اتنے بے وقوف ہیں، ان کو اصل میں امریکہ منہ نہیں لگا رہا آج کل۔ معاملات یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ تو فیلڈ مارشل کو کھانے پہ بلایا جا رہا ہے، اور جگہ جگہ پہ میں جیسے بتایا جہاں مائک ملتا ہے وہ وہاں پہ پاکستان کی تعریف کر دیتا ہے۔ ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کی جا رہی، ان کو اصل میں درد ہے یہ والی، اور پھر یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے ان کا گودی میڈیا ہے وہاں پر عوام کو بے وقوف بنا لے گا، ویسے یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہے وہ دوسروں کو بھی گدھا بنا لیں گے۔ جیسے جو یہ کھچر اپنی عوام کو سمجھتے ہیں ویسے ہی یہ سمجھتے ہیں کہ باقی لوگ بھی جو ہیں وہ اسی طرح کے جو چارہ ان کے سامنے ڈالیں گے یہ اس کو کھانے لگ جائیں گے۔ لیکن ہر کوئی اتنا بے وقوف نہیں ہوتا جتنا آپ لوگ یا آپ کا میڈیا بے وقوف ہے، جس نے عوام کو بے وقوف بنایا ہوا ہے۔ خیر اس کے علاوہ جناب کچھ لوکل پالیٹکس کی طرف بھی آتے ہیں۔ کل جناب اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر جو ہے وہ PTI کے ورکرز اور لیڈر آپس میں ہی لڑ پڑے۔ پہلے تو لیڈر آپس میں لڑتے تھے نا، اب ورکر کے ساتھ بھی لڑ پڑے، اور شکوہ یہ تھا کہ جناب خان صاحب کی اجازت کے بغیر جو ہے وہ بجٹ کیوں پاس کیا گیا یا کیسے منظور ہو گیا، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ لوگ کون ہوتے ہیں، آپ لوگ باہر نکلیں۔ خیر وہ آپس میں جو ہے وہ وہاں پر لڑ پڑے۔ تو اس میں ڈیولپمنٹ یہ ہوئی کہ شیر افضل مروت صاحب انہوں نے بھی اس کے اوپر کمنٹ کیا۔ آپ جانتے ہیں کہ ان کو تقریباً پارٹی سے نکال ہی دیا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی PTI سے عمران خان کو سائیڈ لائن کرنے میں کسی رہنما لیڈر نے کردار ادا نہیں کیا، بلکہ یہ کام خود علیمہ خان نے کیا ہے۔ جنید اکبر کو بھی علیمہ خان نے کال پر جھاڑ پلائی، جبکہ علی اصغر کو بھی جو ہے وہ کال کی گئی۔ خیبر پختونخوا بھی صرف عمران خان کے ساتھ ہے۔ علیمہ خان نے سوشل میڈیا پر KP قیادت کے خلاف مہم چلوائی۔ علیمہ خان نے کہا کہ وہ علی امین گنڈا پور سمیت بجٹ پاس کروانے والے دیگر لوگوں کو تختہ مشق بنائیں گی اور KP قیادت اور کارکنوں کے درمیان طلاق کروائیں گی۔ علی امین کو تختہ مشق بنا دیا گیا۔ جنید اکبر آج کل نشانے پر ہیں، سوشل میڈیا پر مہم ہے۔ آخر کیوں اس لیڈر کی سوشل میڈیا کے ذریعے جو پشتون ہیں آج پنجاب سے کارکن لا کر PTI خیبر پختونخوا کی قیادت کو گالیاں پڑوائی گئی اور تشدد کروایا گیا۔ دھرنوں اور احتجاج میں خیبر پختونخوا سے لاکھوں لوگوں نے شرکت کی اور شہید ہونے والے تمام 14 کارکنان بھی خیبر پختونخوا سے تھے۔ سوشل میڈیا والوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ KP کی قیادت کو عبرت کا نشان بنائیں۔ آج نشانہ بننے والے قیادت اگر میرے ساتھ کھڑی ہوتی تو یہ آج محفوظ ہوتے۔ شاید اب ان کو احساس ہو گیا ہے کہ PTI کے ورکرز کو کہنا چاہوں گا کہ اگر اس طرح سے کچھ حاصل ہو سکتا ہے تو پارٹی مضبوط اور مستحکم ہوتی۔ مطلب وہ بھی یہی کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپس میں جو ہے وہ آپ لوگ لڑائیاں ختم کر دیں، اور جو پارٹی میں گروپس بنے ہوئے ہیں یا جو لڑائیاں گروپس کی ہو رہی ہیں بیسیکلی وہ ان کے حوالے سے جو ہے وہ بات کر رہے ہیں۔ تو یہ جناب اب تک کی ڈیولپمنٹس، اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ نے کی اس طرح کی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل اور دیکھتے رہیے PSPKG نیوز۔